बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं पहले दिन से, जब से ये सिलसिला शुरू हुई है, इस बात का ख्वाहिशमंद था और मुझे पता भी था कि ये बात होनी है, क्योंकि पाकिस्तान ने जब पहली बड़ी मशकें की थी ज़रबे मोमन, तो ज़रबे मोमन के अंदर जो बुनियादी इशू रखा गया था वो ये था कि अब जंग जो है वो पाकिस्तान में नहीं होगी, वो भारत के अंदर जाके हो। काफ़ी दिनों से मैं कुछ अहबाब के पीछे लगा हुआ था कि पाकिस्तान जो है वो इस वक्त पाकिस्तान की बर्री अफवाज इस वक्त कहाँ पे मौजूद हैं। आज मुझे एलओसी का एक नक्शा भिजवाया गया कि हमने कहाँ कहाँ पे घुसे हुए हैं, और ये अहम तफसीलात तफसीलात आपकी खिदमत में लेके हाजिर हुआ हूँ। आपने इसको नोट करना है और इंजॉय करना है। वर्किंग बाउंड्री और एलओसी की बता दी गई है, इंटरनेशनल बॉर्डर का नहीं बताया गया, क्योंकि जाहिर है कि उसके ऊपर फिर कुछ कंपल्शन आ जाती है, तो उसके हवाले से वो भी बता देंगे किसी न किसी दिन। एक फरीक ने तो ये बता दिया, तो मैंने कहा वो आपके साथ शेयर किया जाए। तो पहले मैं आपको लेके चलूं वहां पे। अगर आप ये वाला नक्शा मुलाहिजा कर रहे हैं तो ये इसके बीच नीचे, बिल्कुल नीचे है गुजरावाला। गुजरावाला से सियालकोट, हाँ जी, और सियालकोट से थोड़ा सा अगर हम शुमाल मशरक की तरफ चले तो एक रकबा जो है, एक हिस्सा जो है पाकिस्तान का, वो भारत के अंदर तक गया हुआ है, और इसको कहते हैं कि शगवाल डैगर, यानी शगवाल खंजर। ये खंजर की तरह भारत के अंदर घुसा हुआ है। अच्छा, इसके आगे थोड़ा सा जाए तो वो मेन सड़क है जो कि भारत को के जम्मू को, भारत के जेर कब्जा जम्मू को जो है वो वैली के साथ जोड़ती है। ये सड़क बड़ी इंपॉर्टेंस की हामल है, अहमियत की हामल है, और हम उस सड़क के, मुझे बताया गया है कि हम उस सड़क के ऊपर पहुंच चुके हैं, मतलब कि हमें वो सड़क सामने से नजर आ रही है हमारे जवानों को। तो ये शगवाल डैगर जो है, यहाँ से भी हमने इनको फेंट लगाई है, दौड़ लगवाई है इंडिया की बड़ी फौज की। यानी आप अंदाजा कीजिए कि माजी के अंदर जितनी भी जंगें हुई हैं, ये शगवाल डैगर से हमारी अफवाज विड्रॉ कर दिया करती थी। इस दफा अफवाज तो छोड़िए, यहाँ पे 4 गांव वाक़या हैं, और बड़े गांव जिनकी आबादी हजारों में है, उनमें से भी कोई बंदा वापस नहीं आया। और जो शुनीर है कि वो माँ जी जो है, दादी अम्मा जो जवानों को खाना खिलाने के लिए आगे गई हुई हैं, वो भी इसी जगह पे हैं, वो भी इसी जगह पे हैं। तो खैर, इसके बाद जी वो कहते हैं कि मतलब कि आप, जम्मू आपकी रीच में है, ठीक है, जिस वक्त आप चाहें उसकी तरफ मार्च कर सकते हैं। उसके बाद जनाब मीरपुर के बिल मुकाबले राजौड़ी है, और हम जो है वो राजौड़ी के आसपास हैं, ठीक है, तीर के निशान से आपको वाजे हो रहा होगा। उसके बाद जनाब अल्लाह आपका भला करे, इससे आगे हम 2 जगहों से, कोटली से भी और उससे ऊपर भी, पूंछ के आसपास पहुंच चुके हैं। इसी तरह हम रावला कोट से उड़ी के ऊपर दबाव डाल रहे हैं, और ये हमारा काफ़ी ज़्यादा सख्त जिसे कहना चाहिए वो है दबाव। और इसके अलावा मुजफ्फराबाद वाले से हम बारामूला के ऊपर हैं, और गांदरबल और बारामूला जो है वो हमारी रीच में है। ये एक नौजवान की मैंने ड्यूटी लगाई थी, उसने मुझे भिजवाया है। इसमें 19-20 हो सकता है, ज़ाहिर है इन तमाम जगहों पे तो वो मौजूद नहीं है, लेकिन इनमें से किसी एक जगह पे वो मौजूद है जिसने ये वहां से पूरे एहतमाम के साथ खाकसार को ये भिजवाया। अच्छा, इसकी एक और निशानी भी है। देखिए, हवा के अंदर तो जो आपने उनके तैयारों को, राफेल को, है राफेल होता तो ये होता मामा, ऐ पे तेरा राफेल, राफेल को जो धूल चटाई है। देखिए, जब तैयारा गिरता है ना, उसके सिग्नेचर कई जगह पे होते हैं। जिस कंपनी ने बनाया होता है वो भी सैटेलाइट के जरिए उसको मॉनिटर करनी होती है कि साड़ा तैयारा उड़ रहे हैं। जिस तरह यूथर मॉनिटर करते रहते हैं कि साड़ा तैयारा के आला बेच, इस तरह वो कंपनी भी मॉनिटर कर रही होती है कि हमारा तैयारा उड़ रहा है। और जब वो गिरता है तो कंपनी को अलग खबर होती है, फिर उस एयरफोर्स को अलग खबर होती है,
پھر کئی مانیٹرنگ کے ادارے ہیں جو ان کی مانیٹرنگ کر رہے ہوتے ہیں کہ فلاں جگہ پہ جنگ ہے، فلاں طیارے اڑ رہے ہیں، ان کا ڈیجیٹل سگنیچر یہ ہے اور وہ اڑ رہے ہیں، تو وہ اس کے اوپر نظر رکھ کے بیٹھے ہوتے ہیں۔ تو طیارے کا گرنا جو ہوتا ہے تو فوری طور پہ آ جاتا ہے۔ یہ جو زمینی آپ کی ایڈوانسمنٹ ہوتی ہے یا زمینی طور پہ آگے بڑھنا ہوتا ہے، اس کی تصدیق تو بہت بعد میں ہوتی ہے نا۔ کہیں دیکھیں نا، ہم نے پہلے دن کی فرمائش ڈالی ہوئی ہے اور آج تقریباً 11واں دن ہے جی اس فرمائش کا، اور جس کے بعد ہماری فرمائش پوری کی ہے۔ دیکھ لیں ہم نے کیسی ناہنجار جو بچے ہیں وہ پال رکھے ہیں۔ 11ویں دن دادے کو یہ بھجوایا گیا۔ یہ اگر آپ مجھے یہ کہنے کی اجازت ہے، اب تو یہ لفظ جو ہے وہ کلیشے ہو گیا، گھس گیا بہت، یہ حافظ سید عاصم منیر شاہ صاحب کا ویژن۔ لیکن میں نے آپ سے عرض کیا کہ 1989 کے بعد سے پاک فوج نے اپنی اسٹریٹجی بدل لی، اور وہ یہ تھی کہ آئندہ جنگ ہوگی تو بھارت کی سرزمین پہ ہوگی۔ ساڑھے کو تو رقبہ ہی بہت کاٹے پائے، تھوڑے کو زیادہ ذرا پیچھے ہو جاگ لڑنے ہیں تو ہم ان کے ہاں۔ اب یہ جو زمین کے اوپر تبدیلیاں آئیں، ان کا نتیجہ کیا ہے؟ یہ نتیجہ اگر ہم دکھا پائیں گے ویڈیو کہ کس طرح بھارت کی عوام جو ہے وہ اپنی فوج کے ٹرکوں کو کر رہی ہے۔ یہ وہی منظر ہے جو بھارت نے پاکستان کے اندر 9 مئی کو سجایا تھا 2 سال قبل، جب پاک فوج کے مختلف ایسٹس کے اوپر ذہنی طور پہ مجہور اور معذور لوگوں کا ایک گروہ جو تھا وہ پورے پاکستان میں حملہ ہوا تھا۔ اب دیکھیے، جب آپ کسی کے ساتھ برائی کرتے ہیں تو برائی اپنا گھر نہیں بھولتی، وہ پھر پلٹ کر آتی ہے۔ اجیت ڈیول نے سوشل میڈیا کے ذریعے جو ایک گندی نسل تیار کی تھی، جس کو آپ یوتھیا مجہول القوم الجاہلیہ للعقل للمحدود کہتے ہیں، وہ اس وقت آپ کے سامنے ہے، اور اس نے جس طرح 9 مئی والے دن کیا تھا، اب بھارت پہ 9 مئی مسلط ہو رہا ہے۔ 9 مئی کا جو ریورس ہے، جو بدلہ ہے، وہ قدرت بھارت سے لے رہی ہے۔ بھارت کے عوام اپنی فوج کے ایسٹس کے اوپر اور خاص طور پہ سڑکوں پہ چلتے ہوئے ٹرکوں کے اوپر حملہ آور ہیں، اور آپ یہ ویڈیو اپنی آنکھوں سے ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ اگر اس ویڈیو پہ سٹرائک نہ آ گئی یا آ جائے تو آپ دیکھتے رہیں گے، ورنہ ہمارے نوجوان کچھ تصویریں اس کی لگا دیں گے کہ کس طرح سے وہ سڑک سے پتھر پکڑ کر ان فوجی ٹرکوں پہ برسا رہے ہیں جو کہ یا تو محاذ سے واپس آ رہے۔ اب محاذ پہ ویسے جا کر انہوں نے کرنا کیا ہے؟ شکست تو وہاں پہ ہو گئی۔ جیوتی ملہوترا ہیں، ٹریولاگر ہیں، اور یہ ٹریول ولاگ کرتی ہیں۔ 2 ماہ قبل یہ پاکستان بھی آئی ہوئی تھی، انہوں نے یہاں پہ بھی کچھ کیا تھا۔ ان کو گرفتار کر لیا گیا جی بھارت کے اندر پاکستان کے لیے جاسوسی کرنے کے حوالے سے۔ ابھی انہوں نے اور بھی بہت سارے گرفتار کرنے ہیں۔ ابھی تو وہ جو تمنا بھاٹیا ہے اس کو بھی گرفتار کرنا ہے۔ آج کی رات مزہ عشق کا آنکھوں سے لیجئے۔ وہ جو اس کا سٹیپ ہے نا، وہ بڑا ظالم ہے۔ مودی صاحب کا خیال ہے کہ اس سٹیپ کے ذریعے اس نے پاکستان کو حملہ کرنے کی دعوت دیا۔ پتہ نہیں پاکستانی اس اشارے کو سمجھے ہیں یا نہیں سمجھے، لیکن مودی اور اس کے ارد گرد موجود امیت شاہ اینڈ کمپنی جو ہے ان کو فوراً پتہ لگ گیا ہے۔ تو جیوتی ملہوترا کے بعد اگلی گرفتاری جو ہے وہ تمنا بھاٹیا کی بھی ہو سکتی ہے۔ بھائی ظالموں، جنگ جلدی بند کر دی، لیکن آپ کو پتہ نہیں ہے پاکستان کے نوجوانوں نے کیا کیا ارادے باندھ رکھے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔